अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है जनवरी 2020 आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। बुरज हमल, आपको नसीब यावरी करने के मौके मिलेंगे। मज़हब और रूहानी मामलात में ख़ास लगाव बढ़ेगा। ऐसे तालब इल्म हजरात जो कि काफ़ी अरसे से आला तलीम के असूल के लिए कोशां हुए थे, इस माह ना सिर्फ कामयाबी मिलेगी बल्कि कोशिश करने से स्कॉलरशिप भी हासिल कर सकेंगे। बैरून मुल्क सफ़र की ख्वाहिश रखने वाले अफराद भी कोशिश करने से इस माह में कामयाब हो सकेंगे। मनफी असरात और बढ़ जाएंगे जबकि आपको अपने मामलात में एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी वरना लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। आपको जिनसे मुखालिफ से मोहतात रहने और जल्दबाजी से गुरेज करने का मशवरा दिया जाता है। सेहत जिस्मानी का ख़ास ख्याल रखें जबकि हकीकत पसंदी आपके लिए मुफीद साबित हो सकेगी। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे मरीख की लो बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सौर, इस बुरज से मुंसलिक अफराद का ये महीना इज़्ज़त तकीर को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर साबित होगा। कैरियर में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा जबकि समाजी और सियासी पोजीशन मुस्तहकम रहेगी। हल्का अहबाब में मुखलिस अफराद की शमूलियत और देर देना ख्वाहिशात की तकमील के लिए मुमकिनात कोशिश कर सकेंगे जबकि अजीज़ो अकारब बहन भाइयों से तल्लुकात में कशीदगी हो सकती है। मोहतात रहें। तख्लीकी सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। मुनफरिद ख्यालात का इजहार मुमकिन है। सियासी व समाजी पोजीशन मुस्तहकम, फलाही कामों में शमूलियत बढ़ेगी जबकि अहम तकरीबात में नए अहबाब से मिल सकेंगे। जज्बाती फ़ैसले बग़ैर मशावरत के ना करें वरना आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास रहेंगे जबकि मामलात में तख़ीर से परेशान हो सकते हैं। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज जौज़ा, आपकी कुव्वते फ़ैसला नाकस रहेगी जबकि दुराने गुफ्तगू अल्फाज का चुनाव सोच समझ कर करें। आला तलीम के असूल में कामयाबी मिल सकेगी जबकि मुस्तहकम फ़ैसले अमल में आ सकेंगे। तलीम तदरीस का शौक़ बढ़ेगा। हकीकत का रंग देने के लिए की गई कोशिशें बार आवर साबित हो सकेंगी। फ़नकाराना सलाहियतें भी निखर सकेंगी। आपको मुस्बत मसाइल का हल और सोच में पुख्ती हासिल होगी जबकि नफ्सियाती मसाइल का शिकार भी हो सकते हैं। लिहाजा माली लेन देन में ख़ास एहतियात बरतें जबकि मनफी असरात से बचने के लिए सदकात ज़रूर दें। जहन परेशान और बातचीत में रुकावट का अंदेशा है, लिहाजा ख़ास एहतियात बरतें। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे अतारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सरतान, इस बुरज से मुंसलिक अफराद को ख़ास एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी। अपने मामलात में आसानी के लिए आपको ख़ास किस्म के सदक़ात देने चाहिए जिसकी वजह से आप अपनी परेशानियों में
कमी महसूस करेंगे। अपनी पोजीशन को बरकरार रखने के लिए आपको ख़ास तौर पर मुआमलात में नरमी बरतने की ज़रूरत होगी और आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखने का मशवरा दिया जाता है। अजीज़ो अकारब, बहन भाइयों के साथ मुश्तरका बुनियादों पर किए गए काम एहतियात तलब होंगे, जबकि आपको माली मामलात में भी एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे कमर बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज असद, मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में कोताही ना बरतें, जबकि सेहत जिस्मानी का भी ख्याल रखने की ज़रूरत है। आपको कुव्वते फ़ैसला करने में थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। बगैर सोचे समझे कोई भी फ़ैसला ना करें। अखराजात में कंट्रोल करने की ज़रूरत होगी। आपके मिजाज में हसासियत का आंसर गालिब रहेगा। आप अपने इर्द गिर्द मौजूद मुखालफिन को ज़ेर होता देखेंगे, जबकि आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना होगा। सफ़र वसीला ज़फ़र साबित हो सकता है। ज़हनी कुव्वत बढ़ने और अपने अल्फाज में नरमी रखने का मशवरा दिया जाता है। दूसरों के सबब सेहतमंदाना मुकाबले आपकी हदूद में रहते हुए मामलात को सर अंजाम देने में बेहतर साबित हो सकते हैं, जबकि लोगों के बदलते रवैये को समझने की कोशिश करें। काम की मसरूफियत के सबब ज़हनी डिप्रेशन में जा सकते हैं। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे शम्मस बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। सुंबला, इश्क व मोहब्बत के अमूर में ख़ास तब्दीलियाँ रूनमा हो सकेंगी, जबकि अंदाज़े गुफ्तगू में कामले और कुव्वते फ़ैसला में पुख्ती की ज़रूरत रहेगी, जबकि मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ निभाते वक्त गफलत ना बरतें और मुस्तहिकम अफराद से तवक्कुआत की वाबस्तगी परेशानियों में इजाफे का बाइस बनेगी। सोच मुस्बत रहेगी और मुस्तहिकम फ़ैसले हालात में बेहतरी का सबब बनेंगे। हल्का अहबाब से जो उम्मीदें आपने की थी वो पूरी ना होने की वजह से मायूसी का शिकार हो सकते हैं, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। मुस्बत मसाइल का हल मिल सकेगा और मामलात में संजीदगी से आप एक पेचीदा अमूर को हासिल कर सकेंगे। इन्हीं अयाम में आपको मोहतात रहने की ज़रूरत होगी। आपको आपके मसाइल का मुस्बत हल मिल सकेगा, जबकि कुछ मामलात में संजीदगी का सामना करना पड़ेगा। लोगों के बदलते रवैये आपके नफ्सियाती मसाइल को हल कर सकते हैं। जहन परेशान और सोच महदूद होने के सबब परेशानी का अंदेशा है। फ़र्ज शनासी के सबब इज़्ज़त व तौक़ीर बढ़ाएंगे, जबकि काम में तेज़ी और महारत आ सकेगी। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे अतारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज मीज़ान, इश्क व मोहब्बत के अमूर ख़ास अहमियत के हामिल होंगे, जबकि औलाद राहत का बाइस बनेगी। मुलाजमती ज़िम्मेदारियों को अहसन तरीके से हल कर सकेंगे, जबकि मुलाजमत की तब्दीली के ख्वाहिशमंद अफराद को कोशिश करने से हस्बे मंशा मुलाजमत का असूल मुमकिन है। अजनबी अफराद से मोहतात रहें, किसी भी काम की इब्तदा से अभी गुरेज करें, जबकि मनफी असरात से बचने के लिए आपको सदक़ात देने की ज़रूरत होगी।
منفرد خیالات کا اظہار اور تخلیقی صلاحیتیں نکھرنے سے عزت و توقیر بڑھ جائے گی۔ سیاسی و سماجی حالات مثبت جبکہ حلقہ احباب میں ترقی مل سکے گی۔ اہم تقریبات میں شمولیت اور انعقاد سے مخلص حلقہ احباب مل سکیں گے۔ جذباتی فیصلوں سے گریز کریں اور جن سے مخالف کے افراد سے خاص احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس دوران آپ کو احتیاط سے کام لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ خواہشات جنم لے سکیں گی، قوت فیصلہ متاثر ہو سکتی ہے جبکہ عشق و محبت کے امور بھی حساس رہیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج عقرب، آپ کو اس مہینے کی پلاننگ کرنی ضروری ہوگی کیونکہ آمدن اور لین دین کے امور میں خاص احتیاط برتنے کی ضرورت ہوگی۔ سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں۔ روزمرہ کے امور میں بلا وجہ تاخیر جبکہ اس دوران طلبہ پڑھائی کرنے پر زیادہ توجہ دیں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ نفسیاتی مسائل کا حل جبکہ سوچ میں پختگی آ سکے گی۔ انہی ایام میں ملازمت کے نیک اسباب مہیا ہو سکتے ہیں۔ مالی طاقت کی بے جا استعمال بعد میں پریشانی کا سبب بنتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں اور حسب ضرورت پاؤں پھیلائیں۔ ہنر مندی اور ایمانداری بڑھنے سے کام کی رفتار میں تیزی آ سکے گی۔ آپ کو خاص احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ دوران گفتگو الفاظ کی ادائیگی سوچ سمجھ کر کریں۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مریخ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج قوس، آمدن میں نیک وسائل مہیا ہوں گے۔ آپ کو جذباتی فیصلوں سے گریز کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ معاملات میں جلد بازی کی بجائے صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ حالات کی مکمل تصویر کشی کرتے ہوئے مستحکم فیصلے کر سکیں گے۔ تعلیم و تدریس کا شوق بڑھے گا۔ نت نئی چیزیں سیکھنے اور جاننے کی لگن آپ میں کافی زیادہ ہوگی۔ وراثتی اور قانونی امور احسن طریقے سے حل ہو سکیں گے۔ منفی اثرات سے محفوظ رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ سیاسی و سماجی حالات میں عزت و توقیر بڑھے گی۔ حلقہ احباب میں مخلص احباب کی شمولیت سے کئی ایک امور میں بھی آسانیاں حاصل ہو سکیں گی۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج جدی، سوچ میں حقیقت پسندی کا عنصر غالب رہے گا۔ موجودہ زندگی میں مذہب اور روحانیت میں دلچسپی بڑھے گی۔ فلاحی کاموں میں بھی رجحان رہے گا۔ ازدواجی امور میں بلا وجہ کے اختلافات جبکہ شراکتی امور میں بھی خاص توجہ کے مستحکم ہوں گے۔ منفی اثرات سے محفوظ رہنے کے لیے صدقہ ضرور دیں۔ مسائل کو بہتر انداز میں حل کرنے کی صلاحیت اور معاملات زندگی میں تخلیقی قابلیت بڑھنے کے سبب حالات کے پیش نظر مثبت تبدیلیاں کر سکیں گے۔ خوشگوار تعلقات کی ابتدا صبر و تحمل اور استحکامت کے ساتھ مقاصد کا حصول ممکنات میں سے ہو سکے گا۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔
یہ لو آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج دلو، قوت فیصلہ بہتر رہنے کے ساتھ ساتھ آمدن اور روپے پیسے کے معاملات میں بھی خاص احتیاط برتنے کی ضرورت ہوگی۔ خاص طور پر لین دین کرتے وقت احتیاط برتیں۔ نئی اسکیموں میں انویسٹمنٹ کرنے سے بھی گریز کریں ورنہ نقصان کا اندیشہ ہے۔ خانگی زندگی، زمین و جائیداد، پراپرٹی کی سیل و پرچیز آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گی۔ صحت جسمانی میں بہتری اور ملازمتی امور میں ذمہ داریاں احسن طریقے سے سر انجام دے سکیں گے، لیکن پھر بھی آپ کو سورج گرہن کی وجہ سے خاص صدقات دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو ملے جلے اثرات مل سکیں گے، جبکہ بات چیت سے درپیش شدہ مسائل کا خاتمہ سوچ سمجھ کر کریں۔ اپنے نفسیاتی امور میں بہتری کے لیے صبر و تحمل سے کام لیں۔ آپ کی عزت و توقیر میں اضافے کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ افسران بالا سے تعلقات میں بھی اضافہ ہو سکے گا۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لو آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج حوت، حلقہ احباب سے تعاون حاصل ہو سکے گا اور کچھ دیر دینہ خواہشات کی تکمیل کر سکیں گے۔ آپ کی موجودہ قوت فیصلہ متاثر ہو سکتی ہے۔ مکمل طور پر اپنے معاملات کو جانچیں اور اس کے بعد ہی کسی فیصلے پر پہنچیں۔ صحت جسمانی کا خاص خیال رکھیں، جبکہ اخراجات میں توازن برقرار رکھیں۔ حقیقت پسندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے معاملات کو سر انجام دیں۔ عشق و محبت کے امور میں خاص احتیاط کے حامل ہوں گے، جبکہ اولاد کی روزمرہ کی زندگی پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لو آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانے کے لیے، اپنا روحانی علاج کروانے کے لیے، جادو ٹونا اور نظر بد کی کاٹ کے لیے اور لکی پتھر اور نمبر جاننے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے اصل اور گارنٹڈ پتھر اپنے ستارے کی لو بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور اپنی رائے سے آگاہ ہمیں ضرور کیجیے کمنٹ باکس میں۔